क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि एक इंसान तकलीफ की ऐसी हद पर पहुंच जाए जहां जिस्म का हर दिन एक नई आजमाइश बन जाए, आसाइशें पीछे रह जाएं, जिंदगी का सुकून छिन जाए और फिर भी उसकी जबान से अपने रब के खिलाफ एक लफ्ज न निकले। जहां आम इंसान चंद दिन की बीमारी के बाद पूछने लगता है कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, वहां अल्लाह के एक बरगुज़ीदा नबी ऐसे भी गुजरे हैं जिनकी आजमाइश को अल्लाह ताला ने क़यामत तक सब्र की अलामत बना दिया। ये हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की दास्तान है, लेकिन ये सिर्फ बीमारी की दास्तान नहीं, ये उस दिल की दास्तान है जिसे दर्द तो छू सका मगर नाशुक्री न छू सकी, जिसके जिस्म पर आजमाइश आई मगर ईमान पर कोई आंच न आई, और जिसने मुसीबत के गहरे अंधेरे में भी अपने रब की रहमत से उम्मीद का चिराग बुझने नहीं दिया। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के मुंतखब नबियों में से थे। कुरान मजीद उनका नाम हजरत दाऊद, हजरत सुलेमान, हजरत यूसुफ, हजरत मूसा और हजरत हारून अलैहिमुस्सलाम जैसे जलीलुल कद्र अंबिया के साथ जिक्र करता है और बताता है कि अल्लाह ताला ने उन सबको हिदायत अता फरमाई थी। ये कोई आम इंसान नहीं था जिसकी जिंदगी इत्तिफाकात के रहम करम पर हो। यह अल्लाह का नबी, उसका बरगुज़ीदा दा और लोगों के लिए हिदायत का चिराग था। मगर फिर एक ऐसी आजमाइश आई जिसने दुनिया को समझा दिया कि अल्लाह का महबूब होना आजमाइश से महफूज हो जाने का नाम नहीं। बाज़ औक़ात सबसे कड़ी आजमाइश उन्हीं पर आती है जिनका ईमान सबसे मजबूत होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लोगों में सबसे सख्त आजमाइश अंबिया की होती है, फिर उन लोगों की जो उनके बाद दर्जा बदर्जा बेहतर होते हैं। इंसान को उसके दीन की मजबूती के मुताबिक आजमाया जाता है। हवाला जामे तिर्मिज़ी, हदीस सही। कुरान मजीद हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बीमारी का तिब्बी नाम नहीं बताता। कुरान ये भी नहीं बताता कि उनकी आजमाइश ठीक कितने बरस जारी रही। उनके जिस्म में कीड़े पड़ने, गोश्त झड़ने या उन्हें गंदगी के ढेर पर फेंक दिए जाने जैसी जो तफसीलात आम किस्सों में सुनाई जाती हैं, वो कुरान या किसी सही मरफू हदीस से साबित नहीं। इसलिए हम उन्हें अल्लाह के नबी की तरफ मंसूब नहीं कर सकते। इतना ज़रूर साबित है कि उन्हें शदीद तकलीफ और रंज पहुंचा था। अल्लाह ताला उनके अल्फाज नकल फरमाता है, अन्नी मस्सनी शैतान बिनुस्बिन व अज़ाब, यानी शैतान ने मुझे सख्त थकन और तकलीफ पहुंचाई है। सूरह सल आयत 41। अल्फाज मुख्तसर हैं मगर इनके पीछे दर्द का एक पूरा समंदर छुपा हुआ है। तकलीफ मौजूद रही मगर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक अपने रब से कमजोर ना हुआ। बीमारी जिस्म को थकाती है, लेकिन उससे ज्यादा खतरनाक हमला दिल पर होता है। शैतान वसवसा डालता है कि दुआ क्यों कबूल नहीं हो रही, तुम्हें ही क्यों आजमाया जा रहा है। यही वो मकाम है जहां हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की अजमत सामने आती है। उन्होंने तकलीफ को रब से दूरी का बहाना नहीं बनाया। उनका सब्र बेहसी नहीं था। सब्र का मतलब दर्द महसूस न करना नहीं, बल्कि दर्द के बावजूद अपने रब पर बदगुमान न होना है। एक तरफ जिस्मानी अजियत थी और दूसरी तरफ इंतजार, मगर कुरान में महफूज उनकी दुआ में न इबादतों की फहरिस्त थी न मनसब का वास्ता। उन्होंने सिर्फ अपनी कमजोरी बयान की और अल्लाह के अब दरवाजे बंद हैं तो उस रब को याद करना जो एक हुक्म से पूरी हालत बदल देता है। शिफा का मंजर भी हैरत अंगेज था। अल्लाह ताला ने हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, उरकुज बिरिजलिक, अपना पांव जमीन पर मारो। फिर फरमाया, हादा मुख्तसलुन बारिद व शराब, ये ठंडा पानी है नहाने के लिए भी और पीने के लिए भी। सूरह सन आयत 42। जो जिस्म मुद्दत से तकलीफ उठा रहा था उसके सामने अल्लाह के हुक्म से शिफा का वसीला जाहिर हो गया। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने पांव मारा, पानी मयस्सर आया और अल्लाह ने उसी पानी को राहत का जरिया बना दिया। यहाँ एक गहरा सबक पोशीदा है। दुआ करने वाला हाथ अमल से नहीं रिकता। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने दुआ भी की और जब हुक्म आया तो पांव भी मारा। शिफा पानी की जाती ताकत में नहीं थी, शिफा अल्लाह के हुक्म में थी। मगर उस हुक्म के साथ बंदे से एक कदम उठाने का मुतालबा भी किया गया। जरा उस लम्हे को महसूस कीजिए। वही जमीन जो तकलीफ की गवाह थी, अल्लाह के हुक्म से राहत का वसीला बन गई। ठंडे पानी से जिस्म को आराम मिला और तकलीफ दूर हुई। जिस रब ने आजमाइश आने दी थी उसी ने उसे रुखसत होने का हुक्म दे दिया। इंसान इलाज करता और दवा लेता है, लेकिन शिफा का आखिरी हुक्म सिर्फ अल्लाह के पास है। अल्लाह ताला ने हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम को सिर्फ सेहत ही नहीं दी, बल्कि उनके अहल
اور ان کے ساتھ اتنے ہی مزید عطا کیے۔ یہ اللہ کی رحمت اور عقل والوں کے لیے نصیحت تھی۔ سورہ سن آیت 43۔ جو خلا آزمائش نے پیدا کیا، اللہ کی عطا نے اسے بھر دیا۔ البتہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ دنیا کے ہر بیمار کی ہر کھوئی چیز لازماً یہیں دوگنی کر دی جائے گی۔ اصل سبق یہ ہے کہ صبر کرنے والے کا اجر اللہ کے ہاں کبھی ضائع نہیں ہوتا۔ کبھی دنیا میں راحت ملتی ہے، کبھی آخرت کے لیے اجر محفوظ ہوتا ہے، اور کبھی دونوں عطا ہوتے ہیں۔ اس واقعے کے آخر میں قرآن ایک قسم کا ذکر بھی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے ہاتھ میں تنکوں یا گھاس کا ایک گٹھا لیں، اس سے ضرب لگائیں اور اپنی قسم نہ توڑیں۔ قرآن یہ تفصیل بیان نہیں کرتا کہ قسم کس پورے واقعے پر اٹھائی گئی تھی، اس لیے غیر ثابت داستانیں گھڑنے کے بجائے اتنا ہی کہنا درست ہے جتنا اللہ نے بتایا۔ پھر اسی آیت کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے وہ فیصلہ سنایا جو حضرت ایوب علیہ السلام کی پوری زندگی کا سب سے عظیم اعزاز بن گیا۔ انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب۔ بے شک ہم نے اسے صبر کرنے والا پایا، وہ بہترین بندہ تھا، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والا تھا۔ سورہ سن آیت 44۔ دنیا کامیابی کو دولت، طاقت اور شہرت سے ناپتی ہے، مگر اللہ تعالیٰ نے حضرت ایوب علیہ السلام کی کامیابی کا اعلان ان لفظوں سے کیا، ہم نے اسے صابر پایا۔ صبر یہ نہیں کہ انسان اپنا بوجھ اللہ کے سامنے بھی نہ رکھے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا ثابت کرتی ہے کہ رب کے سامنے درد بیان کرنا صبر کے خلاف نہیں۔ صبر یہ ہے کہ دعا کے ساتھ اعتراض نہ ہو، درد کے دوران اطاعت باقی رہے، دیر کے دوران یقین قائم رہے، اور اندھیرے میں بندہ راستہ نہ بدلے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی داستان کا ایک نہایت خوبصورت منظر صحیح بخاری میں بھی آتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت ایوب علیہ السلام غسل کر رہے تھے کہ ان پر سونے کی ٹڈیاں برسنے لگیں، وہ انہیں اپنے کپڑے میں جمع کرنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے ایوب، کیا میں نے تمہیں اس سے بے نیاز نہیں کر دیا جو تم دیکھ رہے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، کیوں نہیں اے میرے رب، لیکن تیری برکت سے میں کبھی بے نیاز نہیں ہو سکتا۔ حوالہ صحیح بخاری حدیث 391۔ یہ جواب ان کے کردار کا دوسرا روشن پہلو دکھاتا ہے۔ آزمائش میں صبر کیا تو مثالی صبر، اور نعمت ملی تو اس کی قدر بھی مثالی۔ وہ سونا لالچ سے جمع نہیں کر رہے تھے، ان کی نگاہ میں وہ اپنے رب کی نازل کردہ برکت تھی۔ جس بند مجھے تکلیف پہنچی ہے اور تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ اس دعا کا مطلب علاج چھوڑنا نہیں، بلکہ علاج کرتے ہوئے دل کو اللہ کے ساتھ جوڑنا ہے۔ اس کا مطلب نہیں کہ آنسو گناہ ہیں، بلکہ یہ ہے کہ آنسوؤں میں بھی امید زندہ رہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر شفا فوراً ملے گی، بلکہ یہ ہے کہ کوئی دعا اللہ کے علم سے باہر نہیں، کوئی آہ اس کی سماعت سے دور نہیں، اور کوئی صبر اس کے ہاں ضائع نہیں ہوتا۔ اور اگر آپ تندرست ہیں تو اس داستان کو صرف بیماروں کی کہانی سمجھ کر آگے نہ بڑھ جائیں۔ صحت ایک خاموش نعمت ہے جس کی آواز اکثر اس وقت سنائی دیتی ہے جب وہ رخصت ہونے لگتی ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی آزمائش ہمیں سکھاتی ہے کہ نعمت پر غرور نہ کرو، مصیبت میں مایوس نہ ہو، اور کسی بیمار کو اس کے گناہوں کی سزا کا فیصلہ سنانے کی جسارت نہ کرو۔ انبیاء سب سے زیادہ آزمائے گئے، اس لیے کسی کی بیماری اللہ کی ناراضی کی قطعی دلیل نہیں۔ بیمار کے پاس بیٹھو، اس کے لیے دعا کرو، اس کی عزت کی حفاظت کرو، اور اسے ایسے قصے نہ سناؤ جن کی کوئی معتبر بنیاد نہیں۔ ایک سچے نبی کی عظمت بیان کرنے کے لیے جھوٹی تفصیلات کی ضرورت نہیں، قرآن کے چند سچے الفاظ ہی دل ہلا دینے کے لیے کافی ہیں۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی تکلیف ختم ہو گئی، مگر ان کا صبر قیامت تک زندہ رہے گا۔ ان کے جسم کو شفا ملی، مگر ان کی دعا آج بھی Movie scenes where actors didn't لاکھوں زخمی دلوں کو سہارا دیتی ہے۔ جب زندگی آپ سے کوئی محبوب چیز لے لے، جب انتظار طویل ہو جائے، جب دعا اور قبولیت کے درمیان فاصلہ ناقابل برداشت محسوس ہونے لگے، تب یاد رکھیے
हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की कहानी उस लम्हे खत्म नहीं हुई थी जब तकलीफ उन तक पहुंची। असल मोड़ उस वक्त आया जब आसमान से फैसला हुआ, फस्तजबना लहू, बस हमने उनकी दुआ कबूल कर ली। हो सकता है आपको अभी अपने किस्से का सिर्फ दर्द वाला हिस्सा दिखाई दे रहा हो, मगर अल्लाह उस अंजाम को भी जानता है जो आप नहीं जानते। लिहाजा अपने रब का दरवाजा मत छोड़ें, दुआ करते रहें, जायज इलाज इख्तियार करें। सब्र को खामोश मायूसी नहीं बल्कि जिंदा इबादत बनाएं और यकीन रखें कि अल्लाह की रहमत आपके दर्द से बड़ी है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने हमें ये नहीं सिखाया कि मोमिन को तकलीफ नहीं होती, उन्होंने सिखाया कि तकलीफ मोमिन को उसके रब से जुदा नहीं कर सकती। उन्होंने ये नहीं बताया कि हर रात छोटी होगी, उन्होंने साबित किया कि रात कितनी ही तवील क्यों ना हो, बंदा चराग की हिफाजत कर सकता है। और जब अल्लाह चाहे तो एक हुक्म, पानी का एक चश्मा और रहमत की एक साथ बरसों की तकलीफ को माजी बना देती है। अल्लाह ताला हमें हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम जैसा सब्र, दुआ में ऐसा अदब, आजमाइश में ऐसा यकीन और नेमत में ऐसी शुक्रगुजारी अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।